हेलो फ्रेंड्स। आज हम बात करेंगे सोशलिस्ट, कैपिटलिस्ट एंड इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम के बारे में और क्या क्या खराबियां पैदा हुई है कैपिटलिस्ट एंड सोशलिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम से। इस्लाम के क्या असूल है इकोनॉमी के बारे में, इसको भी कुरानिक वर्सेस के थ्रू डिस्क्राइब करने की कोशिश करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और कहीं स्किप मत कीजिएगा ताकि लेक्चर का मेन थीम आपसे मिस ना हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं कैपिटलिस्ट सिस्टम की। फ्रेंड्स, कैपिटलिस्ट सिस्टम में किसी भी चीज़ की प्रोडक्शन में 4 फैक्टर्स इन्वॉल्व होता है। सबसे पहला ज़मीन यानी कि कोई बिल्डिंग जो उसमें प्रोडक्ट को तैयार किया जा सके। दूसरा मेहनत यानी कि मज़दूर जो उस प्रोडक्ट को बनाए। तीसरा सरमाया यानी कि उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए पैसा। चौथा एंटरप्रेन्योर यानी कि वो बंदा जो उस बात की जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हो कि अगर इस कारोबार में नुकसान होता है तो भी उसका होगा और अगर फ़ायदा होगा तो भी उसके खाते में जाएगा। इनमें से 3 फैक्टर्स यानी कि ज़मीन, मज़दूर और सरमाया एक प्रोसेस के घिर घूमता है जिसको हम डिमांड और सप्लाई का प्रोसेस कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक ज़मीन है और उस ज़मीन की डिमांड ज़्यादा है, ज़्यादा लोग इस ज़मीन को रेंट पे लेने के लिए तैयार है, तो ज़मीन का जो मालिक होगा उस बंदे को ये ज़मीन किराए पे देगा जो उसे सबसे ज़्यादा किराया देने के लिए तैयार है। दूसरा मज़दूर, अगर मज़दूर ज़्यादा है, उसकी डिमांड कम है, तो एंटरप्रेन्योर उस बंदे को मज़दूरी पे रखेगा जो उसे कम मुआवजा वसूल करेगा। तीसरा सरमाया, अगर सरमाया देने वाले ज़्यादा हैं तो एंटरप्रेन्योर उस बंदे से सरमाया लेगा जो उसे कम परसेंटेज सूद पे सरमाया देने के लिए तैयार है, एंड वाइस वर्सा। इसके अलावा कैपिटलिस्ट सिस्टम के 3 फंडामेंटल प्रिंसिपल है। सबसे पहला है प्राइवेट प्रॉपर्टी। कैपिटलिस्ट सिस्टम में कोई भी इंसान अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी रख सकता है, यानी कि अपना घर, अपना कारोबार, अपनी गाड़ी अपने नाम पे ले सकता है, गवर्नमेंट की कोई भी इन्वॉल्वमेंट के बगैर। दूसरा है प्रॉफिट मोटिव, यानी कि कैपिटलिस्ट सिस्टम में हर इंसान अपने लिए कारोबार कर सकता है, अपना प्राइवेट कारोबार रख सकता है। तो हर इंसान का ये मोटिव होता है, मकसद होता है कि वो अच्छा से अच्छा प्रोडक्ट मार्केट में इंट्रोड्यूस कराए ताकि उसका प्रॉफिट बढ़े। तीसरा लेजिस्लेचर, हुकूमत की अदम मदाखलत। कैपिटलिस्ट सिस्टम में हुकूमत की मदाखलत नहीं होती या फिर बहुत कम होती है। खैर, आजकल तो ऐसा कोई स्टेट नहीं है जिसमें हुकूमत की मदाखलत बिल्कुल भी ना हो, बल्कि हुकूमत की कोई ना कोई इन्वॉल्वमेंट होती है टैक्सेस की सूरत में और ट्रेडिंग पॉलिसीज़ की सूरत में। फ्रेंड्स, कम्युनिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम में मज़दूरों का बहुत इस्तेसाल हो रहा था। मज़दूरों का इस्तेसाल रोकेंगे, यही दावा लेकर सोशलिज्म वजूद में आए थे। सोशलिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम की अगर बात की जाए तो सोशलिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम में प्रोडक्शन के फैक्टर 4 नहीं बल्कि 2 होते हैं, लैंड एंड लेबर यानी कि ज़मीन और मजदूरी, और इन्हीं 2 फैक्टर से प्रोडक्शन पैदा होती है। पैसा यानी कि कैपिटल को सोशलिस्ट सिस्टम इसलिए फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन नहीं मानती क्योंकि वो डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होता प्रोडक्ट के बनाने में, और एंटरप्रेन्योरशिप इसलिए प्रोडक्शन के फैक्टर नहीं होता क्योंकि सोशलिस्ट सिस्टम में कोई भी प्राइवेट बिजनेस नहीं कर सकता, और इसलिए भी कि वो डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं होता प्रोडक्ट के बनाने में। सोशलिस्ट सिस्टम में इन 2 चीज़ों यानी कि एंटरप्रेन्योरशिप और कैपिटलिस्ट यानी कि सरमाया को थियरी ऑफ सरप्लस वैल्यू कहते हैं, यानी कि ये 2 चीज़ें इजाफी है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। रह जाती हैं लेबर एंड लैंड। लैंड तो हमेशा ही गवर्नमेंट के कंट्रोल में होती है क्योंकि कोई भी प्राइवेट अपने लिए लैंड नहीं रख सकता। रह जाती है सिर्फ मजदूरी। तो सोशलिस्ट ये बिलीव करता है कि सिर्फ लेबर ही डिज़र्व करता है, जो जितनी मेहनत करेगा उसको उतने ही पैसे मिलेंगे। बात करते हैं सोशलिज्म के फंडामेंटल प्रिंसिपल की। फ्रेंड्स, सोशलिज्म के 4 फंडामेंटल प्रिंसिपल होते हैं। सबसे पहला कलेक्टिव प्रॉपर्टी, इसका मतलब रिसोर्सेज और प्रोडक्शन यानी कि कारखाने वगैरह गवर्नमेंट के कंट्रोल में होंगे। इस सिस्टम में ज़ाती इस्तेमाल की अशिया तो ज़ाती मलकियत में हो सकती हैं, बाकी सब गवर्नमेंट के कंट्रोल में होगा। दूसरा असूल कलेक्टिव इंटरेस्ट का है। सोशलिज्म में कैपिटलिस्ट के बरअक्स हर इंसान इश्तराकी मुफाद के लिए काम करता है क्योंकि कोई भी प्राइवेट बिजनेस नहीं कर सकता। तीसरा प्रिंसिपल है प्लानिंग। सोशलिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम में इकोनॉमी से रिलेटेड सारे डिसीजन गवर्नमेंट लेती है। फॉर एग्जांपल, कितनी प्रोडक्शन करनी है, मार्केट में किस चीज़ की किल्लत हो रही है, और मज़दूरों को इनकी मजदूरी की कितना मुआवजा देना है, ये सब गवर्नमेंट डिसाइड करती है प्लानिंग के थ्रू। 4th असूल है इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, आमदनी की मुनसिफाना तकसीम। इश्तराकियत का 4था असूल ये है कि पैदावार से जो कुछ आमदनी हासिल हो अफराद के दरमियान मुनसिफाना तौर पर तकसीम हो और गरीब और अमीर के दरमियान ज़्यादा फासले ना हो, आमदनियों में तवाज़ुन हो,
شروع میں یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ اشتراکیت میں آمدنی کی مساوات ہوگی، یعنی سب کی آمدنی برابر ہوگی، لیکن عملاً ایسا کبھی نہیں ہوا۔ لوگوں کی اجرتیں اور تنخواہیں کم زیادہ ہوتی رہی۔ البتہ اشتراکیت میں کم سے کم یہ دعویٰ ضرور ہے کہ اس نظام میں تنخواہوں اور اجرتوں کے درمیان تفاوت بہت زیادہ نہیں۔ فرینڈز، اب اگر اسلامک اکنامک سسٹم کی بات کی جائے تو اسلام کیپٹل اور انٹرپرینور میں ڈفرینس کو ایکسیپٹ نہیں کرتا، کیونکہ اسلام میں سود حرام ہے۔ تو اس حوالے سے کیپٹل یعنی کہ سرمایہ پرووائڈ کرنے والا بھی اتنا ہی کاروبار میں نقصان برداشت کرنے کا ذمہ دار ہوگا جتنا ایک انٹرپرینور ہے، اور فائدہ بھی پروفٹ کے بیسس پہ ہاف آف کیا جائے گا۔ اور ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ اسلامک ٹیچنگ کے مطابق اگرچہ کیپٹل اور انٹرپرینور الگ الگ فیکٹر آف پروڈکشن ہیں، لیکن سرمایہ پرووائڈ کرنے والا ہر فرد چونکہ خطرہ بھی مول لیتا ہے، اس لیے وہ جزوی یا کلی طور پر انٹرپرینور بھی ہے، اور ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ میں دونوں کا صلہ پروفٹ ہے۔ اور ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ انٹرپرینور اور کیپٹل اسلام میں ایک ہی فیکٹر آف پروڈکشن ہے۔ دوسرا فنڈامنٹل ڈفرینس یہ ہے کہ کیپٹلزم اور سوشلزم دونوں سسٹم میں مستحق صرف ان لوگوں کو قرار دیا گیا ہے دولت کا جو باقاعدہ پروڈکشن میں حصہ لیتے ہیں، لیکن اسلامک ٹیچنگ کا خلاصہ یہ ہے کہ ہر چیز کا حقیقی مالک اللہ تعالیٰ ہے، اور ہر چیز کا پیدائش کا اصل کارنامہ اللہ تعالیٰ ہی انجام دیتے ہیں، جن کی توفیق کے بغیر کوئی عامل پیدائش ایک ذرہ بھی وجود میں نہیں لا سکتا۔ لہٰذا کوئی بھی عامل پیدائش بذات آمدنی کا الگ اور مستحق نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ جس کو مستحق قرار دیں گے وہی مستحق ہوگا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اگرچہ آمدنی قابلین مستحق تو عوامل پیدائش ہی کو قرار دیا ہے، لیکن دولت کے ثانوی مستحقین کی ایک طویل فہرست رکھی ہے، جو پیدائش دولت میں اس طرح حقدار ہے جس طرح خود عوامل پیدائش۔ یہ ثانوی مستحقین معاشرے کے وہ افراد ہیں جو اگرچہ قلت وسائل کی وجہ سے اس عمل پیدائش میں براہ راست حصہ نہیں لے سکے، لیکن انسانی معاشرے کا فرد ہونے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی پیدا ہوئی دولت میں ان کا بھی حصہ ہے۔ چنانچہ قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، اور ان کے مالوں میں محتاج اور محروم کا معین حق ہے۔ اس طرح زرعی پیداوار کے بارے میں ارشاد فرمایا، اور کھیتی کٹنے کے دن اس کا حق ادا کرو۔ یہ کہ اسلام نے مارکیٹ فورسز یعنی کہ ڈیمانڈ اور سپلائی کو فیور کیا ہے۔ اس طرح قرآن پاک میں ارشاد فرمایا گیا ہے کہ ہم نے ان کے درمیان معیشت کو تقسیم کیا ہے، اور ان میں سے بعض کو بعض پر درجات میں فوقیت دی ہے تاکہ ان میں سے ایک دوسرے سے کام لے سکے۔ ظاہر ہے کہ ایک دوسرے سے کام اس طرح لیا جائے گا کہ کام لینے والا کام کی ڈیمانڈ اور کام دینے والا کام کی سپلائی ہے۔ اس طلب و رسد کی باہمی کشمکش اور باہمی امتزاج سے بیلنس رہتا ہے معیشت۔ اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب دیہاتی اپنی زرعی پیداوار شہر میں فروخت کرنے کے لیے لاتا تو بعض شہری لوگ اس دیہاتی سے کہتے کہ تم اپنا مال خود لے جا کر شہر میں مت بیچو، بلکہ یہ سامان مجھے دے دو، میں مناسب وقت پر اس کو فروخت کروں گا تاکہ اس کی قیمت زیادہ ملے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شہریوں کو ایسا کرنے سے روکا اور اس کے ساتھ یہ جملہ فرمایا، لوگوں کو آزاد چھوڑ دو تاکہ اللہ تعالیٰ ان میں سے بعض کو بعض کے ذریعے رزق عطا فرمائے۔ اب بات کرتے ہیں کیپٹلزم اور سوشلزم سے پیدا ہونے والی خرابیوں کی۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں سوشلزم پر۔ فرینڈ، سوشلزم میں ہر کام گورنمنٹ کرتی ہے پلاننگ کے تھرو، اور ضروری تو نہیں ہے کہ گورنمنٹ میں سارے ہی لوگ فرشتہ صفت ہو، ان میں سے ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو محض اپنے مفاد کے لیے کام کرتے ہیں، تو ان لوگوں سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، اور ویسے بھی غلطی کرنا انسان کا خاصہ ہے۔ اس طرح پوری قوم کی ریسورسز کو ان چند لوگوں کے ہاتھ میں دینا پورے قوم کو رسک میں ڈالنے کے مترادف ہے۔ دوسرا یہ کہ ایسی گورنمنٹ ٹریننگ کے بغیر قائم بھی نہیں ہو سکتی، کیونکہ اتنی بڑی قوم کو ایک ہی گروہ کی مرضی کے تابع چلانے کے لیے ضروری ہے کہ وہ لوگوں کو دبا کے رکھے۔ تیسرا یہ کہ سوشلزم میں لوگوں کی ذاتی مفاد کو بالکل قلب کر دیا جاتا ہے، اس سے قوم کی پرفارمنس بالکل گر جاتی ہے۔ یہ تمام خرابیاں محض نظریاتی نہیں بلکہ پریکٹیکل ہے، جس پر رشیا نے 75 ایئر تک ایکسپیریمنٹ کیا، اور جس کا ایویڈنس ہمیں رشیا کے پریزیڈنٹ گورباچوف کی بک پیرسٹرائکا میں ملتا ہے، جس میں اس نے ڈائریکٹلی تو سوشلزم کو کنڈیم نہیں کیا، لیکن اس نے یہ ضرور لکھا کہ ہمیں سوشلزم کی نئی تشریح کی ضرورت ہے۔